नाज़रीन ग्रामी, आज़रबाईजान और आर्मीनिया के दरमियान जारी जंग के 37वें रोज में रूनुमा होने वाले अहम वाक़यात और पेशरफ्तों की तफसीलात के साथ एक बार फिर मैं आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। गुज़श्ता रोज की सबसे बड़ी खबर के मुताबिक आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलीयोव ने रूस को दो टोक पैगाम पहुँचाने के अलावा जारहाना ऐलान करते हुए कहा है कि हम नगोर्नो काराबाख पर आखिर तक लड़ेंगे, जबकि आर्मीनिया ने आज़रबाईजान पर इल्जाम आयद करते हुए कहा कि आज़रबाईजान ने जंगी जुर्म करते हुए आर्मीनिया की शहरी आबादी पर फास्फोरस के अलावा खतरनाक कीमियाई हथियारों से हमला किया है, जिसके नतीजे में आग भड़कने से आर्मीनिया को नाकाबिले बर्दाश्त नुकसान उठाना पड़ा। जिसके जवाब में आर्मीनियाई फौज ने आज़रबाईजान पर धावा बोलते हुए 2 जंगी ड्रोन्स को मार गिराने के अलावा बड़ी तादाद में आज़री फौज को निशाना बनाने का भी दावा किया है। मुख्तसर ये कि कल भी शदीद झड़पों का सिलसिला जारी रहा। इस हवाले से आर्मीनियाई वज़ीर आज़म ने अपने इंटरव्यू में जारी जंग न थमने का जिम्मेदार तुर्की को करार दे दिया है। इसके बरक्स आज़रबाईजान ने भी आर्मीनिया पर फास्फोरस के इस्तेमाल का इल्जाम आयद करते हुए बड़ा दावा कर दिया है। कौन अपने दावे में सच्चा है, ये जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तशवीशनाक खबर यह है कि शिकस्त खोरदा आर्मीनिया ने रूस से मदद की अपील कर दी है, जिसके बाद तुर्की के वजीर खारजा आज़रबाईजान की मदद और जंगी सूरत हाल को समझने के लिए बाकू पहुंच चुके हैं, जिसके बाद हालात इंतहाई नाजुक मोड़ पर आन पहुंचे हैं। आज़रबाईजान के सदर और आर्मीनिया के वज़ीर आज़म की जानिब से मजीद क्या कुछ कहा गया और कौन कौन से दावे किए गए, इस पर आगे चलकर तफसीली बात की जाएगी। जंगी जराइम से जुड़ी खबर के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा ने नगोर्नो काराबाख में जंगी जराइम का खदशा जाहिर कर दिया है। एक तरफ अमेरिका ने जारी जंग पर बयान देते हुए कहा कि इस मसले का कोई फौजी हल नहीं है, तो दूसरी जानिब ईरान की वजारत खारजा ने बयान जारी करते हुए कहा कि हमारे बॉर्डर पर दहशतगर्दों की मौजूदगी किसी तौर काबिल कबूल नहीं है। जबकि कनाडा ने जंग की मौजूदा सूरत हाल को इंतहाई गंभीर और परेशान कुन करार दे दिया है। प्यारे दोस्तों, असल कहानी क्या है ये जानने से कबल आपसे सिर्फ इतनी गुजारिश है कि अगर हमारी वीडियोस आपको अच्छी लगती हैं तो इन्हें लाइक करके हमारी हौसला अफजाई जरूर किया कीजिए, ताकि आपको अपडेट्स करने का यह सिलसिला जारी रहे। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, अफसोसनाक बात यह है कि 4 जंगबंदी के मुआहदे हो जाने के बावजूद अभी तक जंगबंदी नहीं हो सकी, बल्कि जारी जंग में हर गुजरते दिन के साथ मजीद शिद्दत आती जा रही है। जंगबंदी न होने के हवाले से शाया इंटरनेशनल अरब खबर रसां इदारे की एक रिपोर्ट में लिखा गया कि आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलीयोव ने एक अहम इजलास से खिताब करते हुए कहा है कि अगर नगोर्नो काराबाख समेत तमाम मुतनाज़े इलाकों से दस्तबरदारी के लिए आर्मीनियाई फौज के साथ मुज़ाकरात के नताइज किसी मुआहदे तक पहुंचने में नाकाम होते हैं, तो आज़रबाईजान की अफवाज अपनी ज़मीन और वतन अजीज के लिए अपना सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार है। लिहाजा हम दुश्मन पर वाज़े कर देना चाहते हैं कि हम आखिर तक लड़ेंगे। उन्होंने मजीद कहा कि मैं रूस को भी पैगाम पहुंचा देना चाहता हूं कि रूस को जारी जंग में किसी एक फरीक की मदद करने की बजाय बराबरी की बुनियाद पर न्यूट्रल रहना चाहिए। आज़रबाईजान के सदर ने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि गुज़श्ता रोज अंदर की खबरों के मुताबिक रूस ने आर्मीनिया की मदद की दरखास्त पर आर्मीनिया को जरूरी मदद फ्राहम करने की यकीन दहानी कराई थी। उन्होंने मजीद कहा कि दुनिया की कोई ताकत आज़रबाईजान को अपनी फतूहात का सिलसिला जारी रखने से नहीं रोक सकती। नाज़रीन ग्रामी, इल्हाम अलीयोव के बयान का फायदा उठाते हुए आर्मीनिया की वजारत खारजा ने आज़रबाईजान पर बड़ा इल्जाम आयद करते हुए कहा कि गुज़श्ता रोज आज़रबाईजान ने आर्मीनियाई शहरी इलाकों पर कीमियाई हथियारों के अलावा खतरनाक फास्फोरस से हमला किया है, जिसके नतीजे में एक शहरी जाँ बहक और 6 अफराद शदीद जख्मी हुए, जो जंग के इंटरनेशनल कवानीन की सरासर खिलाफ वर्जी है। इस दौरान उन्होंने ये एतराफ किया कि गुज़श्ता रोज आज़रबाईजान के हमले इंतहाई खतरनाक और शिद्दत से भरपूर थे, मगर हमारी अफवाज आज़रबाईजान के हमलों को नाकाम बनाने में कामयाब रही। उन्होंने मजीद कहा कि गुज़श्ता रोज झड़पों के दौरान आर्मीनियाई फौज ने आज़रबाईजान के न सिर्फ 2 जंगी ड्रोन्स को मार गिराया, बल्कि बड़ी तादाद में जंगी हथियारों को नाकाम बनाने के अलावा 60 फौजियों को मौत की नींद भी सुला दिया है। आर्मीनियाई रिपोर्ट के मुताबिक आर्मीनिया ने अब तक 7000 से ज्यादा आज़री फौज के जवानों को अब्दी नींद सुला दिया है। इसके बरक्स आज़रबाईजान के वज़ीर खारजा और दिफाई मिनिस्टर ने आर्मीनिया के लगाए गए तमाम इल्जामात और दावों को यकसर मुस्तरद करते हुए कहा कि हमारा कोई भी ड्रोन त्यारा तबाह नहीं हुआ। आर्मीनिया जानबूझकर गलत और झूठ पर मबनी मालूमात फैला रहा है ताकि वो बैरूनी ममालिक की मदद हासिल कर सके। दर हकीकत सच वो नहीं है जो आर्मीनिया की जानिब से बताया गया है, बल्कि सच तो ये है
کہ آرمینیا نے نہ صرف آذربائیجان پر خطرناک فاسفورس سے حملہ کیا بلکہ فاسفورس سے بڑے ٹرک متنازع علاقے میں بھی پہنچائے۔ آذربائیجان کے وزیر خارجہ نے یہ بھی کہا کہ آذربائیجان نے ایک بار بھی آرمینیا کی شہری آبادی کو نشانہ نہیں بنایا۔ پیارے دوستو، آرمینیا کے مقابلے میں آذربائیجان کا یہ دعویٰ درست ثابت ہوتا ہے، کیونکہ امنیسٹی انٹرنیشنل نے ایک رپورٹ جاری کی جس میں اس بات کی تصدیق کی گئی کہ آرمینیا نے جان بوجھ کر آذربائیجان پر نہ صرف کلسٹر بم برسائے بلکہ جنگی قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے جوابی حملوں میں خطرناک فاسفورس کا بھی استعمال کیا۔ آذربائیجان کی دعوے کی سچائی اور آرمینیا کے جھوٹ پر اس وقت مہر ثبت ہو گئی جب انٹرنیشنل ادارے ہیومن رائٹس واچ نے اس بات کی تصدیق کرتے ہوئے اپنی رپورٹ میں لکھا کہ آرمینیا نے آذربائیجان کی شہری آبادی کو کلسٹر بم اور خطرناک فاسفورس سے نشانہ بنایا ہے۔ اس کے علاوہ برطانیہ نے بھی آرمینیا کے اس اقدام کی مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ آرمینیا جنگی اصولوں کی خلاف ورزی کر رہا ہے جس سے بڑی جنگ کا خطرہ بڑھتا جا رہا ہے۔ معزز دوستو، گزشتہ روز کی اہم خبر کے مطابق شکست خوردہ آرمینیا کی درخواست پر روس کی جانب سے آرمینیا کو مدد کی یقین دہانی کرانے کی خبر آنے کی دیر تھی کہ ترکی کے وزیر خارجہ فوری طور پر آذربائیجان کے دارالحکومت باکو پہنچے، جہاں انہوں نے صدر الہام علیوف سے ملاقات کی۔ آذربائیجان نے آرمینیا کی روس سے مدد کی اپیل کو شکست قبول کرنا قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ دیکھا جائے تو آرمینیا نے شکست قبول کر لی ہے لیکن وہ ہتھیار نہیں ڈالنا چاہتا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ آذربائیجان اس معاملے کو مذاکرات کے ذریعے حل کرنا چاہتا ہے لیکن آرمینیا کو امن سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ وہ ہمیشہ نگورنو کاراباخ کے علاقے پر قبضہ کرنا چاہتا ہے۔ عرب ادارے کی ایک اور رپورٹ کے مطابق آذربائیجان کے صدر نے کہا کہ ہم مسئلے کا حل چاہتے ہیں جس کا نتیجہ آرمینیائی فوج کی دستبرداری کی صورت میں ہو۔ بصورت دیگر ہم کسی بھی قیمت پر اپنی علاقائی خود مختاری کو بحال کریں گے اور آخر تک جائیں گے۔ دوسری جانب آرمینیا کے وزیر اعظم نے العربیہ کو انٹرویو دیتے ہوئے ترکی کو آذربائیجان کے ساتھ جاری مسلح تنازعات کا ذمہ دار قرار دیتے ہوئے کہا کہ اگر ترکی اس معاملے میں مداخلت نہ کرتا تو ان کے ملک کا آذربائیجان کے ساتھ تنازع بھی نہ ہوتا۔ انٹرویو کے دوران انہوں نے یہ بھی کہا کہ اب یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ ترکی نے جنگجوؤں اور دہشت گردوں کو بھرتی کیا اور انہیں جنگ میں جھونکنے کے لیے شام سے آذربائیجان منتقل کیا۔ آرمینیائی وزیر اعظم نے ترکی پر الزام عائد کیا کہ کاراباخ میں جاری فوجی کارروائی ترکی کی توسیع پسندانہ پالیسی کا حصہ ہے اور وہ اس پالیسی کے تحت مشرق وسطی میں سلطنت عثمانیہ کی بحالی چاہتا ہے۔ اس لیے ہمیں اس تمام صورتحال کا ترکی کی توسیع پسندانہ پالیسی کے فریم ورک کے تناظر میں جائزہ لینے کی ضرورت ہے۔ جبکہ ایک طرف امریکہ اور کینیڈا نے جاری جنگ کے نہ رکنے پر تشویش کا اظہار کر دیا ہے تو دوسری جانب ایران نے ایک بار پھر دونوں ملکوں کو تحمل کا مظاہرہ کرنے اور دہشت گردوں کو ایرانی سرحد سے دور رکھنے کا پیغام پہنچا دیا ہے۔ ان حالات میں عالمی جنگ کے خطرات کو کسی بھی طرح نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ جی تو ناظرین گرامی، ہمیشہ کی طرح آج بھی ہمیں پوری امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو نے آپ کو اپڈیٹ کرتے ہوئے آپ کی معلومات میں کافی حد تک اضافہ کر دیا ہوگا۔ اگر واقعی ایسا ہے تو ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ وہ بھی خطے کی بدلتی صورتحال سے باخبر رہ سکیں۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ رپورٹس کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔